नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस दौर में जबकि मादी तौर पे दुनिया बहुत तरक्की कर रही है, हर शख्स रोज़ी रोटी के लिए परेशान है। कारोबार नहीं चल रहा या फिर नया कारोबार करना चाहते हैं तो कैसे शुरू करें, क्या करें। आज की हमारी वीडियो का यही टॉपिक है। आगे चलकर इन तमाम सवालात का जवाब देंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में, हल निकालेंगे कुरान और सुन्नत से। नाज़रीन, सबसे पहले उन लोगों को मशवरा देता हूँ जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं वो क्या करें। मसनून अमल क्या है? खैर खाना मशवरा ये है कि नए कारोबार शुरू करने से पहले इस्तिखारा कर लिया जाए, अल्लाह ताला से सलाह मशवरा ले लिया जाए, या अल्लाह हम ये करें या ना करें। इस्तिखारा क्यों किया जाता है? इस्तिखारा इसलिए किया जाता है कि हम कुछ नहीं जानते, ऐ अल्लाह तू सब कुछ जानता है, हमारी रहनुमाई फरमा दीजिए, हम ये काम करें या ना करें। इस्तिखारा 3 चीज़ों के लिए किया जाता है: कारोबार के लिए, सफ़र के लिए, शादी ब्याह के लिए। चुनाचे हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस में भी यही मिलता है। उनकी रिवायत में उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस्तिखारे की दुआ इस तरह सिखाया करते थे जैसा कि कुरान सिखाया जाता है, यानी कुरान की तरह दुआ इस्तिखारा सिखाया करते थे। हम दुआ इस्तिखारा ना तो याद करते हैं, ना खुद पढ़ते हैं, ना इस्तिखारा करते हैं, ना नमाजें पढ़ते हैं। जब नमाज ही नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह ताला की तरफ रुजू ही नहीं करेंगे, जब अल्लाह से मशवरा नहीं करेंगे, सलाह नहीं करेंगे, तो परेशानियों ने हमारा इहाता तो करना है। हमारे एक शेख फरमाया करते थे, जो अल्लाह का नाफरमान हमेशा रहेगा परेशान। अल्लाह की नाफरमानी में परेशानी का राज छुपा हुआ है। अल्लाह की नाफरमानी जो करता है वो परेशानियों में घिरा रहता है। नमाजें पढ़ा करें, इस्तिखारा किया करें, दुआ इस्तिखारा को याद कर लें। हम अपनी वीडियो में खूबसूरत अल्फाज इस्तिखारे की दुआ के इंशाअल्लाह डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। आप सही अल्फाज के साथ, सही हुरूफ के साथ दुआ इस्तिखारा को याद करें। सही हुरूफ के साथ सूरत फातिहा पढ़ना नहीं आती, आखिरी 3 सूरतें पढ़ना नहीं आती, 6 कलमे। अफसोस की बात यह है कि हमें सही हुरूफ के साथ पढ़ना नहीं आता। ये भी फिक्र करें कि कहीं जिंदगी का चराग गुल ना हो जाए इससे पहले कि हम कुरान ना पढ़ सकें, कुरान से दोस्ती ना लगा सकें, कुरान को पढ़ना सीखें। हमारे यहाँ भी असातिज़ा मौजूद हैं। आप घर बैठे हमसे कुरान करीम पढ़ना चाहें, सीखना चाहें, सही हुरूफ के साथ दुआएं सीखना चाहें, आप हमसे भी राब्ता कर सकते हैं। किसी मकामी कारी साहिब से भी आप ये दुआएं सीख सकते हैं, कुरान सीख सकते हैं। सही हुरूफ के साथ नमाज पढ़ेंगे तो नमाज में हलावत और नमाज में लुत्फ़ पैदा होगा। तो नाज़रीन, सबसे पहला काम क्या करना है? नए कारोबार शुरू करने से पहले इस्तिखारा करना है। इस्तिखारा की दुआ याद कर लीजिए, या ये कि देख के पढ़ लीजिए
استخارہ کیسے کرنا ہے؟ بعد نماز عشاء 2 رکعت صلاۃ الاستخارہ کی نیت سے نفل ادا کریں، پھر دعائے استخارہ آپ پڑھیں باوضو۔ ان ھذا الامر، یہاں جب پہنچے تو آپ جو کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں اس کی نیت کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو اس طرف پھیر دیں گے جس میں خیر ہوگی۔ نہ کرنے میں خیر ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو اسی طرف پھیر دیں گے کہ یہ کاروبار نہ کریں، اور اگر کرنے میں خیر ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس طرف آپ کے دل کو پھیر دیں گے کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ آپ 3 دن کریں، 7 دن کریں، انشاءاللہ آپ کے دل کا میلان ہو جائے گا اس طرف جس میں اللہ تعالیٰ نے خیر ڈالی ہوگی۔ یہ مشورہ ہے نئے کاروبار کرنے والوں کے لیے۔ جن کا کاروبار نہیں چل رہا وہ کیا کریں؟ ان کو چاہیے کہ وہ 3 کام کریں۔ سب سے پہلا کام 5 وقت کی نماز ادا کریں۔ دوسرا کام سورہ یاسین شریف فجر کی نماز کے بعد اور 3 دفعہ سورہ واقعہ، یہ فجر کے بعد اور مغرب کے بعد سورہ واقعہ 3 دفعہ، یہ عمل کریں۔ دوسرا کام یہ ہو گیا۔ تیسرا کام زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ منیمم تعداد، کم سے کم تعداد 1100 ہونی چاہیے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، یہ 3 کام کریں۔ اب میں ایک خوبصورت وظیفہ بتا دیتا ہوں اس کے ساتھ۔ 3 کام یہ بھی کرنے ہیں، چوتھا کام یہ جو وظیفہ بتا رہا ہوں یہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ سورہ لقمان کی آیت نمبر 26 کا ہم نے انتخاب کیا ہے، وہ بھی آپ پڑھیں 141 دفعہ بعد نماز عشاء۔ فجر کے بعد سورہ یاسین شریف سورہ واقعہ 3 دفعہ، سورہ یاسین 1 دفعہ پڑھیں گے۔ مغرب کے بعد سورہ واقعہ 3 دفعہ پڑھیں گے۔ استغفار بھی کریں گے، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، 1100 دفعہ پڑھیں گے۔ چوتھا کام 141 دفعہ بعد نماز عشاء سورہ لقمان کی آیت نمبر 26 کو آپ نے پڑھنا ہے۔ جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے نئے کاروبار میں بھی اس آیت مبارکہ کی برکت سے خیر ڈال دیں گے، اور جن کا کاروبار نہیں چل رہا ان کا کاروبار بھی خوب ترقی کرے گا، ان کے کاروبار کو بھی خوب عروج ملے گا۔ ہم اپنی آواز میں اس آیت مبارکہ کی تلاوت بھی کر دیتے ہیں تاکہ آپ کے لیے یاد کرنا اور پڑھنا صحیح حروف کے ساتھ پڑھنا آسان ہو جائے۔ مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔ للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔ للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔